अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना तानशबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना तानशबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। पाकिस्तानी कौम आजकल सच और झूठ के दरमियान नेविगेट करती रहती है। झूठ जितनी ईमानदारी से बोला जाता है, उससे ज़्यादा ईमानदारी से सोशल मीडिया पर फैलाया जाता है और शेयर किया जाता है। लीडर वो नहीं होता जो बुरे हालात से फ़ायदा उठाए। लीडर वो होता है जो बुरे हालात को अच्छे हालात में तब्दील करे और कौम के फ़ायदे को सामने रखे और सिराते मुस्तकीम पर चले। हमारे सदर साहब को ही देख लें, उन्होंने भी अपने ओहदे का एक हल्फ उठाया था कि वो पाकिस्तान के आइन की हिफाजत करेंगे, मगर शायद वो ये समझते हैं कि जान उन्होंने अल्लाह को नहीं, नाउज़ बिल्लाह इमरान खान को देनी है। अपनी सदारत के दौरान उन्होंने कितनी दफ़ा आइन शिकनी की, कितनी दफ़ा मुल्क को नुकसान पहुंचाया, उसकी एक तवील तफसील मौजूद है, दोहराने की ज़रूरत नहीं है। अब जाते जाते भी वो खान को खुश करने के लिए कोशां हैं, मगर वो जानते नहीं खान को खुश करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी है। पाकिस्तान पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की जानिब जा रहा है, मगर क्योंकि खान वज़ीर आज़म नहीं है तो पाकिस्तान और पाकिस्तान की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जाए भाड़ में। आइन की शिक 91(2) कहती है कि द नेशनल असेंबली शैल मीट on the 21st day following the day of which a general election to the assembly is held, unless sooner summoned by the president. इसकी उर्दू करने की भी मुझे ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक आसान और वाज़े अल्फाज में हुक्म दिया गया है। ये एक कमांड है। आइन की इस शिक का एक बैकग्राउंड है जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। मेरे दादा राना मोहम्मद हनीफ खान, जो इस आइन साजी का हिस्सा थे और 1973 के आइन पर उनके दस्तखत मौजूद हैं, उन्होंने मुझे बहुत पहले एक बात बताई थी जो मेरे जहन में रह गई। मेरा ख्याल है मैं आपसे ज़रूर शेयर करूं। 1970 का इलेक्शन लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के तहत हुआ था, क्योंकि उस वक्त मुल्क में मार्शल लॉ का नफाज था। इलेक्शन के बाद जनरल याहिया खान ने असम्बलियों का सेशन कन्वीन नहीं होने दिया। अगर उस वक्त नेशनल असेंबली का सेशन कन्वीन हो जाता और उस वक्त के MNAs अपना हल्फ उठा लेते और उसके बाद स्पीकर और डिप्टी स्पीकर और वजीर आज़म का इंतखाब हो जाता, तो मुल्क के हालात भी ख़राब ना होते और मुल्क भी टूटने से बच जाता। जब मेरे दादा और उनके साथियों ने 1973 का आइन बनाया, तो ये बात उन्होंने टॉप प्रायोरिटी पर रखी कि इलेक्शन के बाद कोई भी सदर या वजीर आज़म किसी भी वजह से असम्बली के सेशन को कन्वीन होने से ना रोक सके और सियासतदान अपने मसाइल असम्बली के अंदर बैठकर आपस में हल करें, ना कि सड़कों पर। हमारे लिए हमारे आइन की शिक 91(2) एक कलीदी अहमियत रखती है और मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की भी जामिन है। बहरहाल PTI के एहतजाज का फैसला आ गया है। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि क्या तफसीलात हैं उनके पास। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। PTI ने 2 मार्च को प्रोटेस्ट की कॉल दे दी है, और प्रोटेस्ट इसलिए कि रिगिंग करके इंतखाबात करवाए गए हैं और इनसे मैंडेट छीना गया है। नॉट फ्री एंड फेयर इलेक्शन थे। तो ये एक नया आगाज़ है। हमारा नहीं ख्याल था कि PTI इस रास्ते पे चलेगी, लेकिन अगर PTI इस रास्ते पे चलती है और एहतजाज में कामयाबी कर लेती है, कुछ ना कुछ मैनेजेबल एहतजाज हो जाता है, तोड़ फोड़ नहीं होती, फिर तो चलें गुजारा हो जाएगा। लेकिन अगर ये एहतजाज जो है वो मैनेजेबल ना हो सका, फिर नुकसान हो सकता है और आने वाली गवर्नमेंट के लिए आते ही इस तरह का नुकसान मुश्किल होगा। मेरा नहीं ख्याल कि इस स्टेज पे PTI को इतना बड़ा एहतजाज कर सकेगी, क्योंकि जो बड़ा मौका था इलेक्शन, उसके ऊपर तो PTI ने इतना एहतजाज नहीं किया, एहतजाज नज़र नहीं आया, बड़े जलसे भी नहीं नज़र आए। ये ज़रूर हुआ जो
مجھے سننے میں دیکھنے میں چیزیں ملی کہ پولیس لوگوں کو ڈھونڈتی رہی کہ کوئی ہے یہاں پہ پی ٹی آئی کا ورکر، تو لوگ چھپ جاتے تھے، بتاتے نہیں تھے، غائب ہو جاتے تھے، نمبر ایک۔ نمبر دو، لیکن جب ان لوگوں نے ووٹ ڈالا تو انہوں نے اندھا دھند پھر پی ٹی آئی کو اس غصے میں ووٹ ڈالا کہ یہ کس قسم کا مذاق ہے۔ تو اور یہ ہر چھوٹی بڑی جگہ پہ ہوا، ہر جگہ پہ یہی ہوا۔ جہاں تک میں گیا ہوں، لوگوں سے ملا ہوں، پاکستان کے بہت سارے علاقوں میں یہ بات بڑی شدت سے سننے میں آئی کہ پولیس چھوٹے چھوٹے شہروں میں جا کے لوگوں کو ڈھونڈتی رہی، لیکن یہ مناسب نہیں رہا۔ بہرحال اب پی ٹی آئی اگر احتجاج پہ آ جاتی ہے، اور کچھ حکومت کے لیے، آنے والی حکومت کے لیے جو ابھی بالکل سٹارٹ ہی ہوئے گی ایک دو دنوں میں، اگر 29 کو یہ گورنمنٹ کا آغاز ہو جاتا ہے، یکم کو ان کا حلف ہو جاتا ہے، تو 2 کو احتجاج، تو پہلے دن ہی حکومت کے ساتھ احتجاج جو کافی مسائل پیدا کر سکتا ہے، اس لیے کہ لوگ آگے ہی غربت کے ہاتھوں بہت زیادہ تنگ ہیں، اور نئی گورنمنٹ آ کے لوگوں کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کرے، ایز پیدا کرے، اس کی بجائے اگر وہ نہ کر سکی تو اور بھی مشکل ہوگی۔ یہ تو بڑی دور کی بات ہے، لیکن یہ جو احتجاج ہے یہ ایک اور رکھنا ہے، تو یہ ملک میں بہتری جو ہے وہ ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ اکانومی میں بہتری کی ایسے ضرورت ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو، اس طرح کے احتجاج جو ہیں وہ لوگوں کے مسائل اور بڑھائیں گے۔ پولیٹیکلی لوگ ضرور ایجیٹیٹڈ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اتنے نہیں ہیں کہ وہ سڑکوں پہ نکل کے توڑ پھوڑ کریں، مجھے نہیں نظر آتا لوگ افورڈ نہیں کر سکیں گے اور نہ کریں گے، میرا خیال ہے۔ لیکن پی ٹی آئی کا یہ احتجاج کا راستہ کیا رخ اختیار کرتا ہے، کیا موڑ کریٹ کرتا ہے الیکشن کو، ملک کے لیے، یہ تو 2 مارچ کی سچویشن ہی بتائے گی، لیکن تھوڑا سا ڈر ضرور ہے اس سے کہ یہ کہیں چیزیں ڈسٹرب نہ کر دیں۔ جی رانا صاحب۔ احمد، پاکستان تحریک انصاف اب صرف واٹس ایپ پر اور سوشل میڈیا پر ہی احتجاج کر سکتی ہے، جیسے کہ آپ نے بھی بتایا، میری بھی پریڈکشن یہی ہے کہ یہ جیل بھرو تحریک کی طرح ایک ٹھوس قسم کا احتجاج ہوگا، اور اس سے زیادہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی۔ ہماری دعا ہے کہ آئین اپنا راستہ لے اور اسمبلیاں کنوین ہوں، اور پاکستان اپنی پولیٹیکل اور اکنامیکل سٹیبلٹی کی طرف جائے۔ جیسے کہ میں نے کل بھی کہا کہ ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ عمران خان کی گورنمنٹ ہے، شہباز شریف کی گورنمنٹ ہے، یا بلاول بھٹو کی گورنمنٹ ہے، ہمیں اس سے فرق پڑتا ہے کہ ملک میں مہنگائی کا خاتمہ ہو، تعلیم اور صحت کے شعبوں میں ترقی ہو، اور ملک دنیا میں اپنی کھوئی ہوئی جگہ حاصل کر سکے۔ میں آپ سے اجازت لوں گا۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔